नाजरीन, इस्लामिक वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक करके शेयर कर देना है और कमेंट में अपनी राय का इज़हार ज़रूर कर देना है। बीवी के पछतानों को बोस लेना जायज़ है या नहीं? बीवी के पछतानों को मुंह में लेना कैसा है? क्या बीवी के दूध पीने से निकाह टूट जाता है? बीवी के साथ बोस विकास करते हुए किस करते हुए अगर शर्मगाह से कतरे निकले तो क्या गुस्ल फर्ज होगा या नहीं? अगर मियाँ बीवी के साथ हैं और उनकी शर्मगाह मिल गई, शोहर का अखराज यानी मनी खारिज नहीं हुई और उससे पहले किसी वजह से दूर हट जाना पड़ा, या दूसरी सूरत में यूँ कह ले कि मियाँ और बीवी मिले के दोनों की शर्मगाह टच हुई, बच्चा उठ गया या कोई मसला आ गया जिसकी वजह से दोनों को दूर हट जाना पड़ा, तो क्या ऐसे में गुस्ल वाजिब होगा या नहीं? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा। मोहतरम दो छोटे छोटे सवाल पूछे गए हैं। मैं चाहता हूं कि वो दो सवाल और उनके मुख्तसर जवाब आपके साथ शेयर कर दूं। ये दो ऐसे सवाल हैं जिनके जवाब आपके इल्म में इंशाअल्लाह इजाफी का सबब होंगे। मोहतरम नाजरीन, एक सवाल पूछा गया है कि बीवी अपने शोहर का उज़्वा तनासल पकड़कर मालिश करके या रगड़ के उसको फारिग कर सकती है, यानी कि उसकी मनी निकाल सकती है? इसका जवाब ये है कि इस्लाम में हाथ से मनी निकालना नाजायज़ और मकारा तेजी कहा गया है, फिर चाहे वो अपने हाथ से करे या अपनी बीवी से करवाए, इसलिए इस काम से बचना चाहिए। दूसरा सवाल ये है कि क्या बीवी के पछतानों के दरमियान शोहर अपनी नफ्स या उज़्वा तना को रगड़ के मनी निकाल सकता है या अपने आप को फारिग कर सकता है? क्या यह ऐसा करना नाजायज़ है? जो उसका ये है कि जिनसी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए शोहर या बीवी शर्मगाह का इस्तेमाल करके हम बिस्तरे के ज़रिए पूरा किया जा सकता है। इसके अलावा किसी भी दूसरे तरीके से इस्लाम में इजाज़त नहीं है, क्योंकि बीवी के पछतानों पर आपके बच्चे का हक है, आपका हक उस जगह पर नहीं है, इसलिए ऐसा करने से बचना चाहिए। अगर आप ऐसा कर देंगे, पछतानों वाली जगह पर नाक पाक कर देंगे, जब आपका बच्चा वहाँ से दूध पिएगा तो उस पर उसका बहुत ज़्यादा मुनफी असर पड़ेगा। मोहतरम नाजरीन, हम वापस अपने मौज़ूए की तरफ आते हैं। क्या बीवी के साथ बोस वक्कास करते हुए किस करते हुए अगर शर्मगाह से कतरे निकले तो क्या गुस्ल फर्ज होगा या नहीं? यानी हम बिस्तरे तो नहीं किए, सिर्फ बोस वक्कास किया जिसकी वजह से शर्मगाह से कतरे निकले, तो गुस्ल फर्ज होगा या नहीं? देखिए, आमतौर पर बीवी के साथ बोस वक्कास करने से या जहन के अंदर गलत किस्म के ख्यालात आने जाने से या फिर गलत किस्म की तस्वीर पर नज़र पड़ जाने से मजबी का अखराज हो जाता है, मनी का अखराज नहीं होता। यानी उन सूरत में मजबी खारिज होती है, मनी खारिज नहीं होती। मजबी खारिज होने से गुस्ल फर्ज नहीं होता। अब्दुल्ला इस शख्स का वजू हो तो वो टूट जाता है, लेकिन ऐसी सूरत में मनी का खारिज हो जाए तो फिर गुस्ल फर्ज हो जाएगा। एक सवाल किया गया, क्या कोई शोहर अपनी बीवी के पछतानों को मुंह में ले सकता है या नहीं? इसे चूम सकता है या नहीं? इसे बोस दे सकता है या नहीं? और अगर किसी शोहर ने अपनी बीवी के पछतानों को मुंह में लिया और दूध निकल आया तो क्या दूध निकल आने से निकाह टूट जाएगा या फिर नहीं? अल्लाह जल शान कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए एक लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो। अल्लाह जल शान मजीद इरशाद फरमाते हुए कहता है कि तुम्हारी बीवियां तुम्हारे लिए खेतियां है, तुम जिस तरीके से चाहो जहाँ से चाहो दाखिल हो जाओ, ये तुम्हारी खेतियां है, मगर दाखिल होने में कुछ एहतियात भी है। अगर कोई शख्स अपनी बीवी के पछतानों को मुंह में लेता है तो मन में लेना तो बिल्कुल जायज़ है और दुरुस्त है। अपनी बीवी के पछतान को बोझ दे सकता है। फ़याज़ा कराम और अता के कराम फरमाते हैं कि अगर कोई बीवी और शोहर आपस में मिले हैं, हम बिस्तरे करते हैं, तो हम बिस्तरे के दौरान अगर कोई शोहर अपनी बीवी के पछतान मुंह में लेता है या उसे बोस देता है या उसे छेड़ देता है तो ये उस हम बिस्तरे पर
ابھرنے کی ایک علامت ہے، بستر کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستان کے ساتھ کھیلتا ہے یا بوس لینا ہے یا پھر اسے منہ میں لیتا ہے، یہ بالکل جائز ہے اور درست ہے، اس لیے کہ یہ دونوں کے درمیان ہم بستر کی اور ابھرنے کی ایک ذریعہ بھی ہے۔ اب دوسری بات، اگر کسی شوہر نے اپنی بیوی کے پستان کو منہ میں لیا اور دودھ نکل آیا تو کیا اس کا نکاح ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ اللہ جل شان نے رضاعت کی مدت کو اڑاتے ہوئے سال بیان فرمایا کہ اگر کوئی بچہ 2.5 سال کا ہے، اگر وہ بچہ کسی بھی عورت کا دودھ پیتا ہو تو وہ اس بچے کی رضاعی ماں ہو جائے گی اور وہ بچہ اس کو رضاعی بیٹا ہو جائے گا۔ عموماً ہمارے معاشرے میں یہ کہا جاتا ہے کہ یہ میری رضاعی ماں ہے یا میری رضاعی اولاد ہے۔ اس مسئلے کے مطابق وہ بچہ 2.5 سال کی عمر تک یا اس سے پہلے کسی عورت کا دودھ پی لیتا ہے تو وہ اس عورت کا رضاعی بیٹا ہو جاتا ہے۔ اگر وہ رضاعی بیٹا ہو تو وہ اس عورت کے بیٹے سے نکاح نہیں کر سکتا۔ یہ رضاعی کی مدت ہے۔ اب اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستانوں کو منہ میں لیتا ہے اور دودھ نکل آتا ہے تو اب جو نکاح نہیں ٹوٹے گا، اس لیے کہ اس کا وہ شوہر ہے نہ اس کا بچہ ہے۔ یہ بھی نہیں ہے کہ اس کی عمر 2.5 سال ہے۔ اگر 2.5 سال کی عمر میں دودھ پیتا ہے تو یقیناً اس کا بیٹا ہو جاتا ہے، اس لیے نہ نکاح نہیں ٹوٹتا اور نہ ہی وہ اس لڑکی کا رضاعی بیٹا ہوگا۔ یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شوہر اپنی بیوی کے پستان سے کھیلتا ہے یا اسے چومتا ہے یا اسے منہ میں لیتا ہے تو احتیاط کرنا چاہیے۔ اگر وہ اس حالت میں ہے کہ کچھ دن پہلے انہوں نے بچے کو جنم دیا اور بچہ اس سے دودھ پیتا ہے تو شوہر کو چاہیے کہ اس حالت میں اپنی بیوی کے پستان کو منہ میں لینے یا چوس لینے سے پرہیز کیا کرے، کیونکہ اگر بیوی کا دودھ شوہر کے منہ میں چلا گیا تو یہ ناجائز اور حرام ہوگا، لہذا اس حالت میں منہ میں پستان یا پوس لینے سے احتیاط کرنی چاہیے۔ ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ اگر میاں اور بیوی ساتھ ہیں اور ان کی شرمگاہ مل گئی، شوہر کا اخراج یعنی منی خارج نہیں ہوئی اور اس سے پہلے کسی وجہ سے دور ہٹ جانا پڑا، یا دوسری صورت میں یوں کہہ لے کہ میاں اور بیوی ملے اور دونوں شرمگاہ ٹچ ہوئی، بچہ اٹھ گیا یا کوئی مسئلہ آ گیا جس کی وجہ سے دونوں کو دور ہٹ جانا پڑا، تو کیا ایسے میں غسل واجب ہوگا یا نہیں؟ ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ختنہ سے ختنہ مل جائے تو غسل ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر ہم بستر نہ بھی کی ہو تو مکمل طور پر عورت کی شرمگاہ مل مرد کی شرمگاہ نہ بھی ہو اور صرف ٹچ ہو کر دور ہٹ گئے ہیں تو بھی غسل واجب ہو جائے گا، اس لیے کہ جب شرمگاہ سے شرمگاہ چھوتی ہے یا ٹچ ہو جاتی ہے۔ حدیث پاک کے الفاظ پر غور فرمائیں، ختنہ سے ختنہ ملنا سامنے حصے کو یعنی مرد کے سامنے حصہ اور عورت کے سامنے حصے کو مل جائے تو غسل ٹوٹ جاتا ہے، غسل واجب ہو جاتا ہے۔ اگر کبھی ایسا ہوا ہو کہ انسان کے بچے اٹھ گئے، کوئی مہمان آ گیا یا کوئی مسئلہ ہو گیا، شوہر صرف ابھی اپنی بیوی کے قریب ہوا تھا، اگر شرمگاہ بھی پوری بھی داخل نہیں ہوئی تھی یا پھر داخل ہوئی جائے یا اخراج یعنی منی خارج نہیں ہوئی، پہلے کسی مسئلہ یا ابرام کی وجہ سے نکالنا پڑے تو آپ دونوں پر غسل واجب ہو جائے گا۔ آپ کی منی خارج ہوئی یا نہ ہوئی اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، غسل واجب ہو جائے گا۔